दोस्तों, आप लोगों ने कोहे काफ का नाम तो कहीं ना कहीं पर ज़रूर सुना होगा। एक ऐसी जगह, एक ऐसा इलाका कि जो जिन्नों, परियों, भूतों और न जाने इस तरह की कौन कौन सी मिस्टीरियस चीज़ों के लिए जाना जाता है। एक ऐसा इलाका कि जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ पर हमेशा अंधेरा रहता है, क्योंकि वहाँ पर सूरज और चांद इस तरह की किसी भी चीज़ की रोशनी पहुँचती ही नहीं है। एक ऐसा इलाका कि जिसके बारे में माना जाता है कि वहाँ पर आज तक कोई इंसान पहुँच ही नहीं सका है। एक ऐसा खौफनाक पहाड़ी इलाका कि जिसके बारे में कोई तो कहता है कि वहाँ पर जिन्नों और परियों का घर है, इनकी दुनिया है, तो कोई कहता है कि हमारी इस दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने का एक खतरनाक रास्ता है। तो सवाल ये है, क्या है ये कोहे काफ है क्या? इसकी हकीकत क्या है? किताबों में इसके बारे में क्या लिखा है? और आज ये हमारी दुनिया के किस मुल्क में मौजूद है? तो चलिए कोहे काफ से जुड़े सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आप लोगों का ताल्लुक जब इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे इलाकों से है, तो आप लोगों ने कोहे काफ से जुड़ी हुई इस तरह की कहानियाँ और फिल्में ज़रूर देखी और सुनी होंगी। इन फिल्मों में और इन कहानियों में ये बताया जाता था कि किस तरह से एक बड़े बादशाह की खूबसूरत बेटी को या किसी परी को कोई जिन देव कैद करके ले जाता था और कोहे काफ के खतरनाक पहाड़ों में मौजूद किसी महल के अंदर कैद कर देता था। और बाद में कोई गरीब लड़का या फिर नेक शहजादा एक बड़ा ही मुश्किल सफ़र तय करने के बाद और खतरनाक चीज़ों का सामना करने के बाद इस परी को या इस शहजादी को वहाँ से आज़ाद करा लाता था। तो सबसे पहला तो सवाल ये है कि हिंदी और उर्दू बोलने वाले इलाकों में कोहे काफ या जिन्नों परियों से जुड़ी हुई ये कहानियाँ आई कहाँ से? सीधा सा जवाब है पर्शिया, यानी कि आज का ईरान, और अरब इलाकों से अरबी और फारसी लोगों की किताबें पिछले सैकड़ों साल या फिर ये कह सकते हैं कि हज़ारों सालों से कोहे काफ और इससे जुड़ी हुई बहुत सारी हैरान कर देने वाली चीज़ों से बड़ी पड़ी हैं। जहाँ एक तरफ अरबों का यह मानना रहा है कि कोहे काफ दुनिया का एक ऐसा इलाका है कि जो सबसे दूर मौजूद है और जहाँ पर आम तौर पर इंसान नहीं पहुँच सकता है, तो वहीं दूसरी तरफ फारसी लोगों की किताबों में कोहे काफ एक ऐसे पहाड़ी सिलसिले को कहा गया है कि जो कफकास के शुमाल के इलाके में मौजूद है और जिसको अभी तक दुनिया की कोई भी सल्तनत फतह नहीं कर सकी है। कुल मिलाकर पुरानी किताबों ने इस पहाड़ को बेशुमार राजों से भर रखा था। अरबी और फारसी मिथोलॉजी से अलग हटकर मुस्लिम रवायतों में कोहे काफ को एक ऐसे पहाड़, एक ऐसे इलाके के तौर पर बताया गया है कि जो जिन्नातों और परियों का घर है और जहां पर अलग अलग दौर में जिन्नातों ने अपनी कई बड़ी बड़ी सल्तनतें भी कायम की हैं। दोस्तों, 13वीं सदी में ज़करिया अल-कुज़ूनी नाम के एक राइटर गुजरे हैं जिन्होंने एक बहुत ही मशहूर किताब लिखी थी जिसका नाम अजाइबुल महलूकात व गराइबुल मौजूदात है। इस किताब में उन्होंने कॉस्मोलॉजी की फील्ड में एक थ्योरी दी है, एक नज़रिया पेश किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आसमान को खुदा ने अपने हुक्म से थाम रखा है ताकि वो ज़मीन पर ना गिर जाए, जबकि ज़मीन के ऊपर अलग अलग पहाड़ों का एक लंबा सिलसिला, एक लंबी चेन मौजूद है जिसमें कोहे काफ भी शामिल है, जो इस सिलसिले को हूटी के तौर पर अपनी जगहों पर थामे रखता है। सिर्फ ज़करिया अल-कुज़ूनी ही नहीं बल्कि मशहूर सूफी बुजुर्ग जलालुद्दीन रूमी की राइटिंग में भी कोहे काफ का जिक्र मिलता है। उन्होंने लिखा है कि दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाहों में से एक यानी कि हज़रत ज़ुल्करनैन ने आब हयात की तलाश में मशरिक़ का सफ़र किया था और वो आगे बढ़ते बढ़ते कोहे काफ तक जा पहुँचे थे, जहाँ पर फिर उन्होंने देखा कि क़यामत के वक्त सूर फूंकने वाला फरिश्ता यानी कि हज़रत इसराफील सूर फूंकने का इंतज़ार कर रहा है। दोस्तों, कोहे काफ से रिलेटेड एक हदीस भी बयान की जाती है जिसके मुतालिक इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हमारे पास तशरीफ़ लाए और इस वक्त हम सब लोग मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे। पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या कर रहे हो? तो हमने जवाब दिया कि हम सूरज के मुतालिक गौर कर रहे हैं, मतलब कि सूरज कैसे निकलता है और फिर बाद में कैसे गुरूब हो जाता है। इस पर नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ, तुमने अच्छा किया महलूक पर गौर किया करो, लेकिन हालिक में नहीं, क्योंकि अल्लाह जिसके लिए जो चाहता है वो पैदा करता है। तुम इस बात पर ताज्जुब करो कि कोहे काफ से आगे 7 समुंदर हैं और हर समुंदर की लंबाई लगभग 500 साल तक सफ़र करने के बराबर है। फिर इनके आगे 7 ज़मीनें भी हैं जिनका नूर इनके बासियों के लिए चमकता है। इस कोहे काफ से आगे 70,000 महलूकात हैं जो हवा में उड़ती हैं, जिनको परिंदों की शक्ल में पैदा किया गया है, और इन महलूकात और इनके बच्चे पैदा होते ही उड़ने लगते हैं। ये अपनी तस्बीह की अदायगी में ज़रा बराबर भी देरी नहीं करते हैं। इनका खाना हवा है, इनका पीना हवा है, इनका लिबास हवा है, इनके बर्तन भी हवा हैं। इनको इस बात का भी इल्म नहीं है कि खुदा ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया है। ये इब्लीस को भी नहीं जानते और ना ही इब्लीस की औलाद को जानते हैं। खुदा ने कोहे काफ को दुनिया के गिर्द पैदा किया है और ये तमाम दुनिया इस पहाड़ के बीच में ऐसे है कि मानो एक उंगली में अंगूठी, वहाँ तक कोई इंसान पहुँच नहीं सकता है।
کیونکہ وہاں تک پہنچنے کے لیے 4 مہینے لگاتار اندھیرے سے گزرنا پڑے گا۔ یہ وہ پہاڑ ہیں کہ جہاں پر کوئی سورج نہیں، کوئی چاند نہیں، بلکہ یہاں کے لوگ سورج اور چاند کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں۔ ان کو نہیں پتا کہ خدا نے سورج اور چاند کو بنایا ہے۔ ان کے پاس جو بھی روشنی پہنچتی ہے وہ دراصل کوہ کاف کی ہوتی ہے۔ یہاں پر رہنے والی یہ لوگ جڑی بوٹیاں کھاتے ہیں اور ان کے بدن پر لباس نہیں ہوتا۔ اس پر صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام سے پوچھا، کیا یہ لوگ فرشتے ہیں؟ اس پر جواب دیا کہ وہ فرشتے نہیں، لیکن ان کی فرما برداری خدا کے ساتھ فرشتوں جیسی ہی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں کو بہت ساری الگ الگ کتابوں میں اور اسپیشلی جو صوفیزم ہے ان کی کتابوں میں اس کوہ کاف سے ریلیٹڈ بہت ساری الگ الگ طرح کی روایتیں اور چیزیں ملیں گی۔ مگر اب سوال یہی ہے کہ آخر اتنی عجیب و غریب جگہ کیا واقعی ہماری اس دنیا میں ہے، اور اگر ہے تو کہاں پر موجود ہے؟ تو دوستو، سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا چلوں، کوئی کوہ کاف سے متعلق کوئی بھی روایت آپ لوگوں کو مسلمانوں کی جو حدیثوں کی بڑی کتابیں ہیں، مطلب جو سب سے زیادہ اتھینٹک مانی جاتی ہیں، ان میں کہیں پر نہیں ملیں گی۔ اور جو روایت، جو حدیث میں نے آپ کو ابھی سنائی اور جو کافی مشہور بھی ہے، وہ دراصل تاریخ تبری میں موجود ہے، جو نامی اور 10ویں صدی کے ایک مشہور اسکالر اور ہسٹورین الطبری نے لکھی تھی۔ ویسے تو یہ جو الطبری ہیں یہ مسلم ہسٹری میں بہت بڑے اسکالر مانے جاتے ہیں، جنہوں نے تفسیر، تاریخ اور اس کے علاوہ بہت سارے الگ الگ فیلڈ میں بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں۔ لیکن جہاں تک معاملہ خاص طور سے تاریخ کا ہے، یعنی ہسٹری کا ہے، تو اس معاملے میں ان کے اوپر یہ الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی کتاب میں ہسٹری کے ساتھ ساتھ جو عربی یا پرشین میتھولوجی تھی اس کو بھی شامل کیا ہے، اور کوہ کاف سے جڑی ہوئی چیزیں بھی شاید میتھولوجی کا ہی حصہ تھی جو انہوں نے اپنی تاریخ کی کتاب میں شامل کی، اور اس کے بعد وہ اس کتاب کے ذریعے سے ہی پوری مسلم دنیا میں پاپولر ہوتی چلی گئی۔ الگ الگ دور میں جو بہت سارے مسلم اسکالر نے کوہ کاف سے متعلق چیزیں لکھی، یا آج بھی جو کچھ ہم سنتے ہیں، وہ زیادہ تر چیزیں انہی کی کتاب تاریخ تبری سے نکلی ہوئی ہیں۔ آسان الفاظوں میں کہوں تو آپ یہ سمجھیے کہ عرب ورلڈ میں اور ساتھ ہی ساتھ پرشین ورلڈ میں بھی کوہ کاف سے متعلق یہ ساری میتھولوجی، یہ سارے قصے کہانیاں نسل در نسل نبی علیہ السلام کے اس دنیا میں آنے اور پھر نبوت کا دعویٰ کرنے سے بہت پہلے سے چلی آ رہی تھی۔ پھر ہوا یہ کہ جب بڑی تیزی کے ساتھ پورے ہی عرب ورلڈ میں اور پھر ساتھ ہی ساتھ پرشین یعنی کہ آج کے ایران میں اسلام پھیلا، تو مسلمان ہو جانے کے بعد بھی ان علاقوں کے لوگوں میں کوہ کاف سے ریلیٹڈ یہ ساری کہانیاں یا تو بالکل ویسے ہی تھی یا پھر تھوڑے بہت بدلاؤ کے ساتھ موجود رہیں۔ اب جہاں تک معاملہ اس حدیث کا ہے کہ جس کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں اور جس میں نبی علیہ السلام نے کوہ کاف سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں بتائی تھی، تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تاریخ تبری میں موجود ہے، اور یہ جو الطبری تھے یہ باقی بہت ساری فیلڈ میں تو ماہر تھے لیکن محدث کے طور پر مشہور نہیں ہیں، اور جو اسلام میں مشہور اور بڑے محدث گزرے ہیں جن کی کتابوں کو سب سے اوپر رکھا جاتا ہے، ان میں تو اس طرح کی کوہ کاف سے ریلیٹڈ کوئی بھی روایت موجود ہی نہیں ہے۔ تو اسی لیے ہم اس حدیث پر نہ تو 100% یقین کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو جھٹلا سکتے ہیں، کیونکہ اس کو ماننا اور نہ ماننا ڈیپینڈ کیا جائے گا اس کی سند کے اوپر۔ اب جہاں تک معاملہ لوکیشن کا ہے کہ آخر یہ مسٹیریس کوہ کاف آج کہاں موجود ہے، تو زیادہ تر لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ جس طرح کی کہانیاں، جس طرح کی چیزیں پرشین اور عربین لٹریچر میں ملتی ہیں، یا پھر جس طرح کی چیزیں کچھ مسلم اسکالر نے بھی لکھی ہیں اس پہاڑی علاقے سے ریلیٹڈ، تو اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ پہاڑ وہی ہے جو آج کے دور میں رشیا کی نچلی سائڈ میں یعنی کہ جارجیا، چیچنیا، داغستان اور آذربائیجان جیسے علاقوں میں موجود ہے۔ دوستو، یہ پورا علاقہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ اس علاقے میں بے شمار طرح کے جانور اور پرندے پائے جاتے ہیں، بلکہ کچھ اس طرح کے بھی جو دنیا کے باقی علاقوں میں نہیں دیکھے جاتے ہیں۔ اس علاقے میں موجود خوبصورت جھیلوں اور چھوٹے چھوٹے چشموں کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مانو جنت زمین پر اتر آئی ہے۔ انگلش میں اس لمبے پہاڑ کے سلسلے کو کوکسس کے نام سے جانا جاتا ہے، تو ظاہر ہے نام بھی کافی ملتا جلتا ہے۔ یہ وہی لمبا پہاڑ ہے کہ جو یورپ اور ایشیا کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ سیٹلائٹ سے جب بھی اس پہاڑ کو دیکھا جاتا ہے تو اوپر سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مانو برف کی کوئی پٹی ہو، جبکہ کچھ اسکالرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ کوہ کاف دراصل انٹارکٹیکا کے ان ویرانوں اور برفیلے علاقوں میں موجود ہے جو ہمیشہ بادلوں اور گھنے اندھیروں سے ڈکے رہتے ہیں۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ کوہ کاف والی حدیث اوتھینٹک ہے تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہوگا کہ یہ جو سیکنڈ لوکیشن ہے یعنی کہ انٹارکٹیکا والی، یہ کوہ کاف کے اوپر لگ بھگ فٹ بیٹھتی ہے۔ فی الحال دوستو، کوہ کاف کے اس پورے ٹاپک پر آپ لوگوں کی قیمتی رائے کیا ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔